औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इदरीस नाज और आप देख रहे हैं नाज बरदारियां स्पेशल। मोहतरम नाज़रीन, 2 सितंबर आज मुल्क भर में शटर डाउन काल की हड़ताल का ऐलान किया गया था और तकरीबन कोई 80 से 90% हड़ताल हुई भी। ये हड़ताल क्यों की गई इसका इल्म आपको भी है, मुझे भी है। पूरे मुल्क में महंगाई का जिन जो है वो बोतल से बाहर आ चुका है और आपको पता है कि जब जिन बोतल से बाहर आ जाए तो फिर वो बोतल में नहीं जाता। ये लतीफ़ा, ये वाक़या आपने सुना होगा। तो महंगाई का जिन जो बोतल से बाहर आ गया था वो जिन बोतल के अंदर तो नहीं जा सकता, लेकिन उसकी तबाहकारियां जो हैं उनको हमें झेलना पड़ेगा। मिसाल के तौर पर यकूम को पेट्रोल की कीमत एक मरतबा फिर बढ़ा दी गई। हमारे मुल्क में 2 दफ़ा महीने में पेट्रोल की कीमत बढ़ाई जाती है, एक महीने की पहली तारीख को और दूसरी महीने की 15 तारीख को, और हर दफ़ा 15 से 20 रुपए कम अज़ कम पेट्रोल की कीमत में और 15 से 20 रुपए कम अज़ कम डीजल की कीमत में इजाफा कर दिया जाता है और उससे महंगाई का तूफान आता है। किरायों में इजाफा होता है। जाहिर है सब्जियां दूर से आनी होती हैं, तो जो सब्जियां मुख्तलिफ चीज़ों की शक्ल में आती हैं, ट्रालियों की शक्ल में, ट्रैक्टर्स की शक्ल में, जैसे जैसे भी आती हैं उन पे पेट्रोल खर्च होता है, डीजल खर्च होता है, तो चीज़ों की कीमतें बढ़ती जाती हैं। इसी तरह चीनी से लेकर घी तक हर चीज़ की कीमतें बढ़ती हैं। तो महंगाई का जिन बोतल से बाहर आ चुका है और काबू में नहीं है। आपके इल्म में है और मैंने ये मुतअद्दिद मरतबा ये बात आपको सिर्फ याद दिलाने के लिए करता रहता हूँ कि सिर्फ एक महीना जो जुलाई था उसमें शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने 3 दफ़ा बिजली की कीमतें बढ़ाई थी और एक दफ़ा तो 7.5 रुपए यकमुश्त बढ़ाई थी। तो कभी भी तारीख में इतनी बड़ी तादाद में महंगाई नहीं हुई थी, इतनी ज़्यादा चीज़ें महंगी नहीं हुई थी जितनी शहबाज शरीफ साहब के 16 महीने में हुई। 16 महीने का उनका दौर था। महंगाई को ख़त्म करने की नीयत से वो आए थे। महंगाई के खिलाफ मार्च करके उन्होंने इमरान खान की हुकूमत को गिराया था और उसके बाद जितने मुश्किल फैसले उन्होंने किए। पाकिस्तान की कौम अब बहुत मुश्किल में है कि अब वो जिंदा रहे या खुदकुशी कर ले। ये फैसला करना पाकिस्तानी कौम के लिए बहुत मुश्किल है। ऐसे में जब बिजली की कीमतें बढ़ी और एक दफ़ा फिर समरी जो थी 5.5 रुपए बिजली महंगे के पर यूनिट बिजली महंगी करने की समरी गई, तो उसके बाद फिर ताजरों की भी चीखें निकली, अवाम की चीखें निकली और जो हुक्मरान थे, जो अशराफिया थे, PDM के जितने भी लोग थे, उनका तो ये इशू ही नहीं था और वो तो इस पे बात नहीं कर सकते थे कि IMF से उन्होंने तो मुआहिदा किया था कि हम बिजली की कीमतें इस सतह पर लेके जाएंगे, हम 70 रुपए यूनिट करेंगे घर का, यानी कि जो डोमेस्टिक यूनिट है वो भी 70 रुपए का करेंगे। तो ये तो वादे उन्होंने किए थे IMF से, लिहाजा वो तो इस पर एहतजाज नहीं कर सकते थे। ऐसे में जमात इस्लामी के अमीर जनाब सराजुल हक साहब ने, सेनेटर सराजुल हक ने कॉल दी। उन्होंने कहा कि 2 सितंबर को इस महंगाई के खिलाफ, बिजली की कीमतों के खिलाफ, पेट्रोल की कीमतों के खिलाफ, चीज़ों की कीमतों के खिलाफ और बाकी जो महंगी हुई है चीज़ें उनके खिलाफ मुल्कगीर एहतजाज किया जाएगा। शटर डाउन होगा पहले मरहले पर। तो आज 2 सितंबर को गुजरांवाला तो तकरीबन 90 से 95% बंद था। इसी तरह दूसरे शहरों से जो रिपोर्ट्स आई हैं, कराची से, लाहौर से, वो भी इससे मिलती जुलती हैं। गुजरांवाला का आपको बताता चलूँ कि यहाँ से जो साबिक वफाकी वज़ीर बिजली थे, उनके घर से कल ताजर जो थे, उनकी बरादरी के जो ताजर रहनुमा थे, सदूर थे मुख्तलिफ मार्केटों को, उन्हें फ़ोन करके कहा गया कि आपने इस हड़ताल को हर सूरत नाकाम बनाना है। यही वजह है कि बहुत सारी मार्केटों के, मोबाइल मार्केटों के सदूर जिनके नाम के साथ बट आता था, उन्होंने ऐलान किया कि हमारा इस हड़ताल से कोई ताल्लुक नहीं है और हम हुकूमत वक्त को, यानी कि इस निगरान हुकूमत को तकलीफ में नहीं डालना चाहते, इसलिए हम तो कारोबार करेंगे। लेकिन इसके बावजूद महंगाई से सताए हुए जो लोग थे उन्होंने किसी सदर की बात पे कान नहीं धरे। उन्होंने अपने मसाइल को देखा है और इसलिए कहा जा सकता है कि गुजरांवाला जो था वो 90 से 95% बंद था। यही हाल कराची का रहा, गुजरांवाला का रहा। बहुत सारे जो शहर थे वो तो 100% बंद थे। वहाँ के लोगों ने कारोबार बिल्कुल नहीं किए, कारोबारी ज़िंदगी बिल्कुल मुअत्तल थे। लेकिन पहिया हमें चलता नजर आया क्योंकि पहिया जाम हड़ताल नहीं थी। ये पहला मरहला था। और अगर मौलाना सराजुल हक साहब, सेनेटर सराजुल हक जमात इस्लामी के अमीर, ये समझते हैं कि उनके इस एहतजाज का कुछ असर हुआ है और उसके बाद उन्हें कोई रिलीफ मिलने वाला है, पाकिस्तान की कौम को कोई रिलीफ मिलने वाला है,
تو میں یہ بتاتا چلوں یہ میرا تجزیہ ہے اور یہی میں نے حقائق بیان کرنے ہیں کہ کس بنیاد پر میں نے تجزیہ کیا ہے. تو یہ بتاتا چلوں کہ یہ ان کا شٹر ڈاؤن جو تھا یہ بری طرح ناکام رہا ہے, حکومت کے کانوں پر جوں تک نہیں رنگی. میں صرف 2 ایگزامپلس دے دیتا ہوں. جب بجلی کے بلوں پر مہنگائی کے خلاف لوگوں نے احتجاج شروع کیا, اور وہ اکا دکا احتجاج تھا, بجلی کے بل اتنی تعداد میں نہیں جلائے گئے تھے, تو تب ہمارے نگران وزیر اعظم جناب انوار الحق کاکڑ نے اس کا فوری طور پر نوٹس لیا. انہوں نے اپنی کابینہ کا اجلاس بھی بلایا, اس میں سیکریٹری بجلی بھی آئے, واٹر اینڈ پاور. ان سے پوچھا گیا کہ میں عوام کو ریلیف دینا چاہتا ہوں, تو اس سلسلے میں کیا کیا جا سکتا ہے. تو سیکریٹری واٹر اینڈ پاور نے واضح طور پر جواب دیا کہ میں تو اس سلسلے میں آپ کو کچھ بھی نہیں بتا سکتا, کیونکہ میرے پاس تو سرے سے اس بارے میں کوئی اختیار ہی نہیں ہے. بجلی کی قیمتوں کا تعین جو ہے وہ سیکریٹری واٹر اینڈ پاور نہیں کرتا. تو ان سے پوچھا کون سا, انہوں نے کہا اس کے لیے الگ سے ایک محکمہ ہے, اسے نیپرا کہتے ہیں, انہوں نے یہ قیمتیں طے کرنی ہوتی ہیں. وزیر اعظم اتنے باولے تھے کہ انہوں نے اگلے دن پھر میٹنگ کال کر لی. تمام اس میں آئی پیز بھی موجود تھے. اس میں جب ان سے پوچھا گیا کہ یہ کیسے کیا جا سکتا ہے, تو انہوں نے کہا بولے بادشاہ آپ کو کس نے کہا کہ یہ کم کی جا سکتی ہیں, آپ کس برتے پر یہ میٹنگز کر رہے ہیں. یہ آئی ایم ایف کے معاہدے کے تحت مہنگی کی گئی ہیں. جو ٹیکس لگ گیا اس کا جو بھی نام رکھا گیا, مطلب ایک ہی طرح کے اگر 3 ٹیکس لگا دیے گئے ہیں, تو یہ تو آئی ایم ایف کو پیسے جو دینے ہیں, جو ہم نے ان سے وعدے کیے ہیں پچھلی حکومتوں میں, وہ بے شک عمران خان کی حکومت ہو, وہ بے شک شہباز شریف کی حکومت ہو, پی ڈی ایم کی حکومت, تو ان حکومتوں نے جو وعدے کیے ہیں اس کے مطابق ہم یوٹیلیٹی بلز میں اور بجلی کے بلوں میں 1 پینی کی یعنی کہ 1 ٹیڑی پیسے کی بھی کمی نہیں کر سکتے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اس کے بعد انوار الحق اپنا سا منہ لے کے رہ گئے. تو انہوں نے وزیر خزانہ شمشاد بیگم سے کہا کہ آپ آئی ایم ایف سے رابطہ کیجئے اور انہیں کہیے کہ اس کا حل بتائیں. پاکستان کے عوام بڑے مضطرب ہیں, احتجاج پہ اتر آئے, تو اس کا حل کیا ہے. جب انہوں نے آئی ایم ایف سے رابطہ کیا تو آئی ایم ایف کی جو چیف ایگزیکٹو ہیں انہوں نے جواب دیا کہ ہم نے یہ نہیں کہا تھا کہ آپ سارا بوجھ غریبوں پر ڈال دیں, ہم نے یہ کہا تھا کہ امیروں سے ٹیکس لیں, امیروں پر بوجھ لا دیں. لیکن پاکستان کی حکومت چونکہ ایک ہی کمیونٹی سے تعلق رکھتی ہے اور وہ اشرافیہ کے مفادات کا تحفظ کرتی ہے, وہاں غریب آدمی کی کوئی سنتا نہیں ہے, نہ غریبوں کی حکومت ہوتی ہے. یہ جو ڈیموکریسی کا فارمولہ ہے, بیسک فارمولہ جو ہے گورنمنٹ آف دا پیپل, بائی دا پیپل, فار دا پیپل, یہ پاکستان کے لیے نہیں ہے. وہاں پر جرنیلوں کے ذریعے حکومت آتی ہے, اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے حکومت آتی ہے, وہاں پر ایک عدالت کے حکم پر حکومت بنتی ہے اور بگڑتی ہے. وہاں پر عوام کے ووٹوں سے کب حکومت بنتی ہے, لہٰذا یہ فارمولہ اس کے لیے نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ ہم جن اشرافیہ, جن لوگوں کے پیسوں کے بل بوتے پر اس ملک پر حکمرانی کرتے ہیں, ان کے خلاف کیسے جا سکتے ہیں. ہم اشرافیہ پر ٹیکس نہیں لگا سکتے, ہم امیروں پر ٹیکس نہیں لگا سکتے. تو آئی ایم ایف نے کہا کہ پھر یہ آپ کا مسئلہ ہے, اگر آپ امیروں سے پیسے لے کر ہمیں نہیں دے سکتے تو پھر آپ بے شک غریبوں کے خون کا آخری قطرہ بھی نچوڑیں, پھر ہمیں پیسے دیں. تو یوں یہی طے پایا ہے, وہاں پر میں آپ کو اندر کی خبر بتا رہا ہوں, یہی طے پایا ہے کہ معاملات جوں کے توں چلتے رہیں گے. آئی ایم ایف کو پیسے چاہیے, بے شک اس میں ریڑھی والا جو ہے وہ 1.5 لاکھ روپے کا بل پے کرے, جو 500 روپے کی دہاڑی لگاتا ہے وہ 50,000 روپے کا بل پے کرے. اس سے کسی کو کچھ لینا دینا نہیں, آئی ایم ایف کو اس سے کچھ غرض نہیں ہے. ہاں انہیں تو بس پیسے چاہیے, اور وہ پیسے یہی فارمولہ طے پایا تھا کہ مہنگائی کر کے, مہنگی چیزیں کر کے, ٹیکسز بڑھا کے, بجلی کی قیمتیں بڑھا کے, پیٹرول کی قیمتیں بڑھا کے, گیس کی قیمتیں بڑھا کے, گیس کے سلنڈر کی قیمتیں بڑھا کے, اشیاء خرد و نوش کی قیمتیں بڑھا کے جو ٹیکسز لگائے جائیں گے ان سے آئی ایم ایف کو پیسے واپس کیے جائیں گے. انہوں نے کہا یہ سیدھا سادہ فارمولہ تھا, آپ کی حکومت کا مسئلہ ہے, اگر آپ امیروں سے پیسے نہیں لے سکتے. انہوں نے کہا جی امیروں نے تو لوٹنا ہوتا ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ انوار الحق کاکڑ, اور میں نے پوری ذمہ داری سے کہا تھا کہ یہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے, ان کی پارٹی کا نام تو باپ ہے لیکن یہ پارٹی کے امیدوار نہیں تھے, یہ ایک آزاد امیدوار کی حیثیت سے میدان میں اترے تھے اور انہوں نے سینیٹر کا الیکشن لڑا تھا. اس ملک کا بچہ بچہ جانتا ہے کہ جو پارٹیز کے ووٹرز ہوتے ہیں وہ تو چلے وہاں بھی ووٹ بک جاتے ہیں, پارٹی کا جو چیئرمین ہے اس کی حکم عدولی ہوتی ہے, لوگ پیسے پکڑ لیتے ہیں کہ انہوں نے اربوں روپے الیکشن پہ لگائے ہوتے ہیں, کروڑوں روپے الیکشن میں لگائے ہوتے ہیں. لہٰذا جب سینٹ کا الیکشن آتا ہے تو ایک ایک ایم این اے, اگر اسے کہا جاتا ہے کہ 1 یا 2 ارب مجھ سے لو اور مجھے ووٹ دینا, تو وہ پارٹی کے چیئرمین کی وائلیشن کر دیتے ہیں. لیکن صوبہ بلوچستان میں تو عجیب صورتحال ہے, وہاں پہ جو آزاد امیدوار الیکشن میں حصہ لیتا ہے, انوار الحق کاکڑ صاحب کی بات کر رہا ہوں,
आज़ाद उम्मीदवार किसी पार्टी का नामजद नहीं है, उसकी पार्टी का एक भी MNA MPA जो है वो रुकने कौमी असम्बली नहीं है, सूबाई असम्बली नहीं है, और वो बंदा आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ता है और सेनेटर बन जाता है। तो पाकिस्तान के अवाम कितने भोले हैं कि वो समझते हैं कि जो बंदा 10 अरब से ज़्यादा पैसे लगा के सेनेटर बना था, और उसके बाद मैंने कहा ये खबरें बहुत जल्द आप तक पहुंचेंगी। सूबाई कबीना में जितने लोग शामिल थे, बड़ी रकमें देकर वो सूबाई कबीना में शामिल हुए थे। तो कौमी कबीना में बहुत सारे नाम ऐसे हैं जिन्होंने पैसे दिए, और उनमें से एक नाम मैंने वसूख से कहा था, वो जनाब काकड़ साहब हैं। बहुत जल्द अवाम के सामने आएगा कि काकड़ साहब ने कितने अरब, बल्कि कहिएगा कितने 100 अरब रुपए दिए हैं वजीर आजम बनने के लिए। इसीलिए उन्होंने वो सीट, सेनेट की सीट जो 10 अरब रुपए में तकरीबन सेनेट के मेंबर मुंतखब हुए थे, उन्होंने लात मारी है, इस्तीफा दिया और पाकिस्तान के वजीर आजम बन गए। अगर उन्हें इस बात का भी यकीन होता कि ये तो सिर्फ 90 दिन की निगरान हुकूमत है, तो शायद वो इतना बड़ा रिस्क नहीं लेते। एक तो उन्हें यकीन दिलाया गया है कि ये 90 दिन की हुकूमत नहीं है, पाकिस्तान की अदालतें कुछ कहती रहे, पाकिस्तान का दस्तूर कुछ कहता रहे, पाकिस्तान का आइन कुछ कहता रहे, लेकिन आप एक लंबे अरसे के लिए पाकिस्तान के निगरान वजीर आजम हैं और आपके पास इख्तियारात जो हैं वो वजीर आजम से भी ज्यादा होंगे। आप देखिए कि एक तरह से इस वक्त निगरान हुकूमत है, लेकिन उन्होंने मतलब सिर्फ ये समझिए कि निगरान हुकूमत जो होती है, उन्होंने रोजमर्रा के अमूर जो होते हैं उनकी बजावरी के फैसले देने होते हैं। लेकिन ये जो हुकूमत है, ये तो अगले 500 साल मंसूबों के भी मंजूरियां दे रहे हैं, तकर्रर किए जा रहे हैं, ट्रांसफर्स की जा रही हैं, लंबे छोटे सारे सिलसिले हैं। और वो उनके पास तो ये होगा कि जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी इलेक्शन का स्केड्यूल ही जारी नहीं किया, तो हम जिसको जी चाहे जहां मर्जी लगाएं, जिसको जी चाहे रखें। तो हमारे मुल्क में एक कानून इन्होंने ये पास कर दिया है, अब मुंतखब हुकूमत जो भी आएगी वो कहेगी इसका हमारे साथ कोई लेना देने नहीं। ये तय पा गया कि हाजिर सर्विस जो जनरल है वो भी किसी इदारे का सरबराह बनाया जा सकता है, और एक हाजिर जनरल इस वक्त जनरल को चेयरमैन नादरा तैनाती कर दी गई है, और एक पाकिस्तान में एक नई एग्जाम्पल सेट हो गई है। मुहतरम नाज़रीन, आज मेरा चूंकि मौजू ये नहीं है, एक जुमला कह के आगे बढ़ना चाहता हूँ। मैंने कहा कि अगर इस मुल्क में जर्नैलों को इतना शौक है मुख्तलिफ इदारों को संभालने का, मतलब PIA का चेयरमैन होगा, वो पहले तो रिटायर जर्नैल होते थे, रेलवे का रिटायर जर्नैल, फलां का स्टील मिल का फलां जर्नैल, तो अब चेयरमैन नादरा फलां जर्नैल। तो जब आपको इतना शौक है पाकिस्तान के इदारों को संभालने का, और जब इदारे जो हैं वो कारकर्दगी का मुजाहरा नहीं करेंगे, लोगों को डिलीवर करने में नाकाम हो जाएंगे, तो फिर लोग आपको गालियां देंगे, तो प्लीज उसके लिए भी तैयार रहें। जब इदारे नाकाम होते हैं, इदारे काम नहीं करते, तो जब वो आपको गाली देंगे तो वो पाकिस्तान की फौज को गाली नहीं है, वो उस इदारे के सरबराह को गाली है जो डिलीवर करने में नाकाम हुआ है। या तो आप हर ओहदे के साथ चिमटे रहने का शौक दिल से निकाल दें, या फिर पाकिस्तान के गैज़ो गज़ब का मुकाबला करने के लिए भी तैयार रहें। तो अब मुझे तो इस कानून की इतनी खुशी हुई है कि चेयरमैन नादरा एक जर्नैल बने हैं, बल्कि मेरी एक तजवीज़ है, अगर उस पर अमल कर लिया जाए, मेरी तजवीज़ पर अमल कर लिया जाए, तो मुल्क से बहुत सारे मसाइल, 99% मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। मेरी ख्वाहिश ये है कि यूनियन काउंसिल का जो चेयरमैन है या सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल, उसका ताल्लुक भी पाकिस्तान आर्मी से होना चाहिए। आप नायब सूबेदार को या सूबेदार मेजर को यूनियन काउंसिल का चेयरमैन बना दें, और सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल वो भी आर्मी से हो। लेकिन मेरी सिर्फ एक शर्त है कि फिर पूरे मुल्क को आप कंटोनमेंट बोर्ड करार दे दें। कम से कम लोगों की जिंदगियां तो आसान होंगी। हमारे मोहल्ले जो हैं उनमें 2-2 महीने नहीं, 2-2 साल खाकरोब नहीं आता, लेकिन कैंट की गलियां, कैंट की सड़कें, वहां आपको ढूंढने से भी एक तिनका नहीं मिलता। तो मेरी ये ख्वाहिश है कि पूरे मुल्क की यूनियन काउंसिल तक का निज़ाम पाकिस्तान की आर्मी संभाल ले, सूबेदार मेजर तक का जो बंदा है वो यूनियन काउंसिल का चेयरमैन हो, उनको इख्तियारात तफवीज़ कर दिए जाएं। एक कर्नल रैंक का बंदा जो है वो हमारा मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का सरबराह हो, लेकिन शर्त सिर्फ इतनी है कि फिर पूरे मुल्क को आपने कंटोनमेंट बोर्ड बना के चलाना है। खैर, ये एक मेरी तजवीज़ थी। मुझे लगता है कि इस तजवीज़ पर बहुत जल्द अमल हो जाएगा और पूरे मुल्क में पाक फौज जिंदाबाद के नारे होंगे। हर इदारे का सरबराह, हर यूनियन काउंसिल का सरबराह एक फौजी होगा। और आपने माजी में प्रैक्टिस कर ली, आपने बिलों की तकसीम, बिल रीडिंग तक सब कुछ फौजियों ने किया।
मर्दम शुमारी में भी फौज होती है, हर जगह फौज होती है। तो मैं इसलिए कहता हूं कि जब फिर फौज को लोग गालियां देते हैं, फौज को बुरा भला कहते हैं, तो उसकी वजह ये होती है कि हर चीज तो आप करते हैं, अगर वो ठीक नहीं होती तो फिर हम गालियां किसको दें। अब सिविलियंस को तो गालियां नहीं दी जा सकती क्योंकि ये उसके जिम्मेदार वो नहीं होते। अब नादरा में अगर करप्शन होती है, अब नादरा ठीक से नहीं चलता, अब अगर ये कहा जाएगा कि करोड़ों शनाख्ती कार्ड नए बन गए थे और वो वोट फलां पार्टी के खिलाफ इस्तेमाल हो गए, तो फिर बताइए मुझे वो गालियां किसको जाएंगी? वो तो चेयरमैन नादरा को जाएंगी जो हाजिर सर्वस जर्नैल होंगे। तो क्या आपने ये सोच लिया है कि अगर आप अपने इख्तियारात का इस तरह से इस्तेमाल करते हैं तो उसके बाद अवाम के गैज़ो गज़ब का निशाना कौन बनेगा? पाकिस्तान आर्मी के बारे में लोगों के दिलों में जो नफरत बढ़ती जा रही है, उसकी वजह यह है कि आर्मी खुद को इख्तियार से इख्तियार से अलग नहीं कर पा रही। ये चाहते हैं कि सारे मुल्क का इख्तियार और इख्तियार हमारे पास हो, लेकिन हर तरफ से एक ही आवाज आए, पाक फौज जिंदाबाद, फौजी जी सलाम अलैकुम, फौजी जी सलाम। ये ऐसा मुमकिन नहीं है। जब आप डिलीवर नहीं करेंगे तो फिर लोग जो है वो अपने गैज़ो गज़ब का मुजाहरा भी जरूर करेंगे। तो खैर, मैं अर्ज कर रहा था कि काकड़ साहब को जब ये बताया गया कि मोहतरम काकड़ साहब, आप आकड़ काकड़ जो कुछ भी बन जाएं, लेकिन पाकिस्तानी अवाम को आप रिलीफ नहीं दे सकते। जब उनकी समझ में ये बात आई, IMF की तरफ से जब उन्हें पैगाम आ गया कि आप अशराफिया से पैसे लेकर दें, हमें तो वही पैसे चाहिए जो आपसे तय हुए हैं, जितने अरब सालाना आपने हमें डॉलर्स देने हैं वो हर सूरत आपने देने हैं। तो हमने तो कहा था आप अमीरों पर टैक्सेस लगाइए, लेकिन आपने गरीबों पर लगा दिए। इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है, हम इसमें किसी किस्म की तखफीफ नहीं करने देंगे। जब काकड़ साहब को समझ आई कि मैं उसमें कमी नहीं कर सकता, तो अब ये कैसे मुमकिन था कि वो उमरा पर टैक्स लगा देते, अमीरों पर, फैक्ट्री ऑनर्स पर, वो जो इस मुल्क को लूट रहे हैं, जो इस मुल्क की बिजली चोरी कर रहे हैं। मैंने नाजबरदारियां में 36 मरतबा ये बताया कि हमारे गुजरांवाला में 20 लोग ऐसे हैं जो 1 करोड़ रुपए की बिजली और 1 करोड़ रुपए की डेली गैस चोरी कर रहे हैं। तो जब काकड़ साहब को यह पता चला कि ये तो वो अशराफी हैं जिनमें से मैं हूं और उनके खिलाफ मुझे जाना पड़ेगा, अगर मैं बिजली चोरी रोकता हूं तो मैं अपने ही कबीले का गद्दार बन जाऊंगा, मैं उस कम्युनिटी का गद्दार बन जाऊंगा जिस कम्युनिटी में मैंने उठना बैठना है, और जिन लोगों से मैंने फ्री बिजली लेनी है, जर्नैलों से, ब्यूरोक्रेट से, ये तो मुझे 1 मिनट नहीं चलने देंगे। तब काकड़ साहब ने ये कहा, और उनका बयान आपके सामने रखना चाहता हूं। तब काकड़ साहब की स्टेटमेंट ये थी, पहले तो वो 2 दिन बड़ी मीटिंगें करते रहे कि मैं आवाम को रिलीफ देने वाला हूं, 24 घंटे में आवाम को रिलीफ दूंगा। तो जब काकड़ साहब को समझ आई कि मैं तो रिलीफ नहीं दे सकता, तब उन्होंने कहा कि ये बिजली का इशू इतना बड़ा नहीं है, महंगाई का यूनिट इतना महंगा नहीं है कि शटर कॉल हड़ताल का ऐलान कर दिया जाए, बात यहां तक पहुंच जाए। मुझे तो समझ नहीं आ रही कि सिराजुल हक किस पर्दे पर कौम को कह रहे हैं, उकसा रहे हैं, उन्हें गलत मशवरे दे रहे हैं कि आप हड़ताल करें हुकूमत वक्त के खिलाफ अपने हक में। तो काकड़ साहब की ये जो स्टेटमेंट है लोगों के जहनों में रहनी चाहिए कि जनाब अनवारुल हक काकड़ ने वाज़े तौर पर यह कह दिया है कि मेरी समझ से बाहर है कि ना तो बिजली इतनी महंगी है, ना गैस इतनी महंगी है, ना पेट्रोल इतना महंगा है, कोई भी चीज इतनी महंगी नहीं है कि बात शटर डाउन तक जा पहुंचे। तो ये जो शटर डाउन कर रहे हैं ये किस बात पे कर रहे हैं? तो काकड़ साहब का ये कहना कि चीजों पर, महंगाई पर हड़ताल करना बेसूद है, बेमानी है, उनके उस रिफ्लेक्ट करती है, उनकी सोच को, उनके जहन की अक्कासी करती है कि कोई भी हुक्मरान हो, वो मियां शहबाज शरीफ हो, वो जनाब इमरान खान हो, वो आसफ अली जरदारी हो, वो कोई भी हो, हुक्मरानों की सोच एक जैसी होती है। वो अपनी कम्युनिटी के गद्दार नहीं हो सकते, उन्होंने अपनी कम्युनिटी के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना होता है। लिहाजा जो लोग काकड़ साहब से उम्मीदें लगा के बैठे हैं, मैंने पहले दिन कहा था ये तो महदूद मैंडेट के साथ आए हैं, इनके पास ना इन्होंने दोबारा इलेक्शन में जाना। बाप पार्टी जो है पूरी जिंदगी ना तो बलूचिस्तान से जीती है, और काकड़ साहब को पता है कि मैंने पूरी जिंदगी उसके बाद अगर सेनेटर बनना है तो इस दफा मैंने 10 अरब लगाए थे, अगली दफा अगर 20 अरब रुपए लगाऊंगा तो मैं बन जाऊंगा। पैसे तो मैंने यहीं से कमाने हैं। लिहाजा काकड़ साहब का एक नया टैक्स उसमें शामिल किया जाएगा बिल का, जो आकड़ काकड़ के नाम से टैक्स होगा, और उसके पैसे जनाब काकड़ साहब की जेब में जाएंगे, उसका कोई IMF से ताल्लुक नहीं होगा। बाहर क्या पाकिस्तान के अवाम अगर ये समझते हैं कि आज की हड़ताल करके उन्होंने कुछ हासिल कर लिया है, तो याद रखिएगा अभी सफर बाकी है। अगर आप थक के बैठ गए हैं, सिराजुल हक साहब थक के बैठ गए हैं, सिराजुल हक साहब ये एक लंबी मुशक्कत के बाद, कौमों को रिलीफ ऐसे नहीं मिला करते, मुल्क में इनकलाब ऐसे नहीं आते। आपने एक ताकतवर तरीन ग्रोह से उनके मुंह से अपने निवाले वापस लाने हैं। शेर के मुंह से
نوالا نکالنا بہت آسان ہے، لیکن آپ کے جرنیلوں، آپ کے ججز، آپ کی بیوروکریسی اور جو ان کے گماشتے ہیں، بے شک وہ ایک چھوٹا سے چھوٹا 12-13 سکیل کا 14 سکیل کا پٹواری ہی کیوں نہ ہو، اس کے منہ سے نوالا نکال کے واپس لینا، پاکستان کی لوٹی ہوئی دولت کو واپس لانا، یہ ایک دن کی ہڑتال سے نہیں ہونا۔ آپ شیر کے منہ سے نوالا واپس لے سکتے ہیں، لیکن ان کے پیٹوں سے، وہ جو شہباز شریف کہا کرتے تھے، انہوں نے بھاٹی چوک میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ مجھے پتا ہے کہ اربوں روپے لوٹ لیے آصف علی زرداری نے، اگر میں نے آصف علی زرداری کا پیٹ چیر کے وہ ساری دولت نکال کے پاکستان کے خزانے میں واپس جمع نہ کروا دی، میرا نام شہباز شریف نہیں۔ مجھے نہیں پتا اس کے بعد انہوں نے شہباز شریف سے اپنا نام بدل کے کیا رکھا ہے، یا آج بھی انہیں اس بات پہ فخر ہے کہ میرا نام شہباز شریف ہے۔ بہرکیف نہ تو وہ لاڑکانہ کی سڑکوں پر آصف علی زرداری کو گھسیٹ سکے اور نہ ہی ان کا پیٹ پھاڑ کے لوٹی ہوئی دولت واپس لا سکے، کیونکہ اس پر زرداری صاحب نے بڑا ہنس کے کہا تھا کہ کچھ شرم کر شہباز شریف یہ تقریر کرتے ہوئے، ہم سے 4 گنا زیادہ تم نے اور تمہاری فیملی نے اس ملک کو لوٹا ہے۔ شہباز شریف صاحب بڑے مطمئن ہو کے انگلینڈ واپس گئے ہیں، بڑے بھائی کو جا کے انہوں نے بتایا ہوگا کہ بھیا میں نے تو بڑی مشقت کر کے، دن رات محنت کر کے 1100 ارب روپے کی جو کرپشن تھی، وہ تھی تو 11,000 ارب کی، لیکن پاکستان کے اداروں کے پاس 1100 ارب کی کرپشن صرف پکڑی گئی تھی۔ تو میں نے تو وہ سارے کیسز جو تھے وہ معاف کروا لیے، میں وہاں سے کلین چٹ لے کے آیا ہوں، اس پہ بڑے میاں صاحب بہت خوش ہوں گے۔ انہوں نے کہا ہوگا کہ بڑے میاں تو بڑے میاں، چھوٹے میاں سبحان اللہ، کہ یار مجھے یہ کام کرنے میں، شاید تم نے تو 16 مہینے میں یہ کام کر دکھایا، شاید مجھے 16 سال لگتے یہ سب کچھ کرنے میں۔ اور ایک اور بات، میاں نواز شریف صاحب نے اعلان کیا تھا کہ میں 15 اکتوبر کو پاکستان آ رہا ہوں، تو اس پر بہت ساری لے دے ہو رہی تھی، بہت سارے تجزیے تھے، بہت سارے صحافی کہہ رہے تھے نہیں، میاں صاحب نے اس سے پہلے بہت سارے یو ٹرن لیے اس معاملے میں، جیسے عمران خان یو ٹرن لیتے تھے، وہ اکیلا یو ٹرن ماسٹر نہیں ہے، میاں نواز شریف بھی یو ٹرن لیتے ہیں، ہر بار وعدہ کر کے میں اب آ رہا ہوں، میں اب آ رہا ہوں، میں اب آ رہا ہوں۔ یہ وہ شیر ہے جو جنگل میں نہیں تھا، لوہار کا بچہ کہتا شیر آیا شیر آیا، جب سارے گاؤں والے جاتے تو شیر نہیں آتا تھا۔ تو بالکل ایسے ہی ہمارے ساتھ ہوا، کبھی جناب رانا ثناء اللہ کہتے تھے شیر آیا فلاں تاریخ کو آیا، کبھی مریم بی بی کہتی تھی آیا شیر آیا فلاں تاریخ کو آیا، کبھی اسحاق ڈار کہتے تھے آیا شیر آیا۔ تو جیسے کہانی میں شیر نہیں آتا تھا، شیر کبھی بھی نہیں آتا تھا، اور ایک وقت ایسا آیا پھر کہ مطلب وہ کہانی آپ کے ذہن میں ہے۔ تو میاں نواز شریف صاحب اس دفعہ 15 اکتوبر کو نہیں آ رہے، ان کی ٹیم نے انہیں بتایا، اس روز بہت بڑی بیٹھک ہوئی نا لندن میں، جہاں میاں صاحب نے کہا کہ سارے فیصلے آ کے میں کروں گا، ٹکٹوں کے فیصلے میں کروں گا، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے فیصلے میں کروں گا۔ اس روز تو ایسے لگ رہا تھا جیسے میاں صاحب نے ٹکٹ کٹوا کے اپنی جیب میں ڈال لیا اور پاکستان آنے کی تیاری ہے، یہاں پر کروڑوں لوگ ان کا استقبال کریں گے، امام خمینی سے بڑا ان کا استقبال ہوگا۔ میاں صاحب کو یہ بتایا گیا ہے کہ لوگ بل جلا رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ لوگ آپ پر پتھراؤ کریں، انڈے اور ٹماٹر بڑی چھوٹی بات ہے، اس لیے آپ پاکستان جانے کا بھی سوچے بھی نہیں۔ 16 مہینے میں آپ کے بھائی صاحب جو کر کے آئے ہیں، جتنی مہنگائی کر کے ہیں، جنہیں وہ مشکل فیصلے کہا کرتے تھے، اس کے بعد پاکستان ابھی جانا یہ کسی خطرے سے خالی نہیں ہے۔ عمران خان کے ساتھ تو آپ یہ حشر کر رہے ہیں، لیکن جو حشر پاکستان کے عوام آپ کے ساتھ کریں گے، وہ تو اس ملک کی تاریخ کا مورخ لکھ بھی نہیں پائے گا، اس کے آنسو نہیں تھمیں گے۔ اس لیے آپ پاکستان جانے کا ارادہ مؤخر کر دیجئے۔ اور اس طرح سے میاں نواز شریف صاحب نے ایک دفعہ پھر ان کے ڈاکٹرز نے کہہ دیا کہ میاں صاحب آپ پاکستان کے غیظ و غضب کا مقابلہ نہیں کر سکتے، آپ کے پلیٹلیٹس کسی وقت بھی اس صدمے کی وجہ سے کم ہو سکتے ہیں یا زیادہ ہو سکتے ہیں، لہٰذا آپ پاکستان جانے کا سوچے نہیں۔ تو یوں وہ شیر آیا ایک باری پھر آیا، وہ بات پرانی ہوگی، اس کو ابھی آپ لپیٹ کے رکھیے۔ بہرکیف ابھی تو کاکڑ صاحب کی بات کرنی ہے۔ تو محترم ناظرین، یاد رکھیے گا، انہی کو حق ملتا ہے جو اپنے حق کے لیے جہد مسلسل کرتے ہیں۔ پاکستان ایک دن میں نہیں بن گیا تھا، یہ جہد مسلسل کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جتنی قوموں نے ترقی کی ہے، ایک ہڑتال کے ساتھ، ایک شٹر ڈاؤن کے ساتھ، کبھی بھی ایسے نہیں ہوا۔ انہوں نے ٹیسٹر لگا کے چیک کیا ہے، اگر آپ کل گھر بیٹھ جاتے ہیں، اگر آپ دوبارہ سے پھر بجلی کے بل جمع کروا دیتے ہیں، تو پھر یقینی طور پر آپ کی نسلیں بھی یہ بھگتتی رہیں گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو ریلیف ملے، تو پھر یاد رکھیے آپ کو ایک لمبی لڑائی لڑنی ہے اس اشرافیہ کے ساتھ، اس مافیا کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ آپ کو ایک لمبی جنگ لڑنی ہے۔ اگر آپ نے اپنے حقوق لینے ہیں، اپنا حصہ لینا ہے اور ان سے کوئی ریلیف لینا ہے،
لیکن اگر آپ تھک کے بیٹھ گئے ہیں اور ایک دن کے ہڑتال کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو کچھ ملنے والا ہے، تو آپ سے بڑا بے وقوف دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ 2 سپٹمبر کی ہڑتال کا کوئی نتیجہ نہیں ہے، یہ صفر ہے۔ انہوں نے آپ کو چیک کیا ہے، انہوں نے دیکھا ہے کہ آپ نے کوئی بڑا ایجیٹیشن نہیں کیا۔ میرا مطلب قطعی طور پر یہ نہیں تھا کہ آج آپ گاڑیوں کو آگ لگا دیتے، آج یہ کر دیتے، لیکن کم از کم یہ ہونا چاہیے تھا کہ پورے ملک کے لوگ پہلی دفعہ مل کر ایک ٹائم کا اعلان کرتے کہ 11 بجے پورے ملک کے لوگ فلاں فلاں شہر کے فلاں فلاں چوک میں اپنے بل اجتماعی طور پر جلائیں گے۔ اگر سراج الحق صاحب تک میرا پیغام پہنچے تو وہ یہ اعلان کریں کہ فلاں تاریخ کو ہر شہر کے مرکزی چوک پر سارے شہری جو اپنے بجلی کے بل جلائیں گے۔ میں لکھ کے دیتا ہوں کہ اس کے بعد کوئی اہلکار آپ کا بجلی کا میٹر کاٹنے کی جرت بھی نہیں کر پائے گا، کیونکہ یہ اجتماعی فیصلہ ہوگا، یہ قومی فیصلہ ہوگا۔ اگر آپ نے انفرادی فیصلے کیے تو پھر ہم ایک ایک کر کے مار کھاتے جائیں گے۔ بہت ساری کہانیاں ہیں، جب تنکے اکٹھے کیے تھے کسان نے تو انہیں کوئی نہیں توڑ سکا تھا، لیکن جب ایک ایک تنکا تھا تو آسانی کے ساتھ سب نے توڑ لیا تھا۔ تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے ایک ایک ہو کر ٹوٹتے رہنا ہے، یا ایک مٹھی بن کر یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں کوئی نہ توڑ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔